हमेशा एक सवाल उठता है मेरे दिल में, आपके दिल में और लाखों करोड़ों दिलों में। वह सवाल है, मैं अपने मकसद पर कैसे फोकस्ड रह सकता हूं? मेरा ध्यान क्यों भटकाता है? क्या यह सच में मुमकिन है कि कोई इंसान अपने ज़हन को एक जगह टिकाए रख सके? ये सवाल हर किसी के अंदर छिपा है। हम सभी चाहते हैं कि हम अपने लक्ष्य से जुड़े रहें, लेकिन आज की तेज और गड़बड़ीली दुनिया में ऐसा करना बेहद मुश्किल है। फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूं, हाँ, यह संभव है और यह संभव नहीं होना चाहिए, बल्कि होना भी चाहिए। हाँ, ये बिल्कुल मुमकिन है, लेकिन इसके लिए आपको सबसे पहले अपने आप को समझना होगा। वह आवाज जो शांति में बोलती है, जो भीड़ के बीच भी एकांत में बात करती है, आपको उसे ढूंढना होगा, उसे सुनना होगा, उसे महसूस करना होगा। अल्लाह ताला ने हमें सफलता से पहले एक इम्तिहान दिया है। ये इम्तिहान कठिन है, लेकिन जो इसे पार कर लेता है वही असली जीत हासिल कर पाता है, क्योंकि जो इंसान अपने ज़हन पर काबू रखता है वही अपने मकसद तक पहुंच पाता है। लेकिन ज़हनी इस्तेहकाम अकेले कुछ नहीं कर सकता। इसके साथ साथ आपके दिल का सुकून भी ज़रूरी है। आपके ज़हन की इताअत, लचीलापन भी ज़रूरी है। जो भी आपका मकसद है, चाहे वो मंजिल हो, शोहरत हो, पहचान हो या अपने आप को ढूंढना हो, सबसे पहले आपको अपने दिल और ज़हन को एक जगह फोकस करना होगा। जैसे सजदा तब मुकम्मल होता है जब माथा एक जगह झुकता है, वैसे ही आपका रास्ता तब साफ होता है जब आपका ज़हन बेकार में भटक नहीं रहा होता। शायद आप सोच रहे हैं, मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, इंजीनियर बनना चाहता हूँ, कंटेंट क्रिएटर बनना चाहता हूँ या फिर कोई बड़ा इंसान बनना चाहता हूँ। लेकिन अगर आपके इरादे में सब्र नहीं है, अगर आपके दिल में इक्तिदार एकता नहीं है, तो वह तमन्नाएं हवा में उड़ जाएंगी। ये ऐसा है जैसे आप अपना नाम रेत पर लिख दे और लहर आकर उसे मिटा दे। आपकी असली मुकाबला दूसरों से नहीं है, ना आपके मोहल्ले के बच्चों से है, ना आपके स्कूल के दोस्तों से, ना ही सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स से। आपकी असली मुकाबला वह हिस्सा है जो आपके अंदर प्रोक्रेस्टिनेशन का शोर मचाता है। मैं कल करूंगा, मैं कल फोकस करूंगा, मैं कल पढ़ाई करूंगा। ये कल एक चाल है जो आपको आज से दूर रखती है। शैतान चाहता है कि आप अपने मकसद को हमेशा टालते रहें, क्योंकि वह जानता है कि जब आप आज की अहमियत समझ लेंगे तो आपका नसीब बदल जाएगा। आपका ज़हन सिर्फ एक औजार नहीं है, यह एक खजाना है। यह अल्लाह का एक कीमती तोहफा है। जो लोग इस तोहफे की कदर नहीं करते, वह अल्लाह की रहमत से महरूम रह जाते हैं। सिर्फ कुछ लोग ही अपने ज़हन को अपने सफ़र का साथी बना पाते हैं। ज़्यादातर लोग या तो जज्बात के पीछे भागते हैं या फिर दुनिया के डिस्ट्रैक्शंस में खो जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका ज़हन आपकी इबादत बन जाए, तो सबसे पहले आपको उसे अल्लाह के ज़िक्र से पाक करना होगा। जो दिल अल्लाह से जुड़ा होता है, वह दुनिया के शोर में भी सुकून पाता है। जो दिल अल्लाह से जुदा होता है, उसे तन्हाई में भी सुकून नहीं मिलता, क्योंकि तन्हाई में ही हम अपनी आत्मा से मिलते हैं और अपनी आत्मा को समझकर हम अपने रब से मिलते हैं। आप शायद सोच रहे हैं, मैं फोकस्ड क्यों नहीं रह सकता? इसका जवाब है, तवज्जो तब तक मुस्तहकम नहीं रह सकती जब तक आपका इरादा पूरे नहीं होता, और इरादा तब तक पूरे नहीं हो सकता जब तक उसमें अल्लाह का नाम नहीं होता। देखिए, वो काम जो सिर्फ दुनिया के लिए किए जाते हैं वो रूह को ढाका देते हैं, लेकिन जो काम अल्लाह की रज़ा के लिए किए जाते हैं वो तकाद से भरे होते हैं। जब आप समझ जाते हैं कि आपका मकसद सिर्फ कामयाबी नहीं है, बल्कि अल्लाह की रज़ा का मुस्तहिक बनना है, तो आपकी तवज्जो अपने आप अपने मकसद की तरफ रुख कर लेती है। वह चीज़ जो आपको कभी तोड़ती थी, अल्लाह उसी चीज़ को आपको मजबूत बनाने के लिए इस्तेमाल करेगा। लेकिन उसका राज ये है कि आपको अपनी टूटी हुई हालत के बावजूद सब्र से काम लेना है, क्योंकि हर मुश्किल के बाद जिन्नत आती है और हर अंधेरे के बाद रोशनी। आप शायद सोच रहे हैं, कैसे पता चलेगा कि मैं सही रास्ते पर हूँ? इसका जवाब है, जब आपका दिल सुकून महसूस करने लगे, जब आपके अंदर के शिकवे शिकायतें कम हो जाएं, जब आपकी शुक्रगुजारी बढ़ जाए, जब सजदे में आपके दिल को मिठास महसूस हो, तब समझ जाइए कि आप सही रास्ते पर हैं और अल्लाह आपका हाथ थामे हुए हैं। लेकिन याद रखिए,
یہ راستہ آسان نہیں ہوگا۔ اس راستے میں آپ کو ہر دن اپنے صبر، ارادہ اور توجہ کو ثابت کرنا ہوگا۔ آپ کو بار بار یہ ثابت کرنا ہوگا کہ آپ اپنے روح کے مقصد کے لیے جی رہے ہیں، دنیا کے شورات، شور شرابے کے لیے نہیں۔ اب فیصلہ آپ کا ہے۔ کیا آپ کل کے خیالوں میں جینا چاہیں گے یا آج کی رحمت کو اپنا کر اپنے ذہن کو اللہ کے ارادے کے حوالے کریں گے؟ دھیان سے سنو، اگر آج تم ورتمان پر کیندرت ہوگے، ہر سانس میں اللہ کا ذکر بھر دو گے، تو وہی ذکر تمہیں اس منزل تک پہنچائے گا جس کے لیے راتوں رات تمہارا دل بے چین رہتا ہے، جس کے لیے تم گھڑی گھڑی جاگتے ہو۔ جو انسان آج کے دن کو اللہ کی نعمت سمجھے، اسے کل کی فکر کبھی نہیں چھوئے گی۔ راستہ سیدھا ہو جائے گا کیونکہ اللہ تمہارے ارادے کی صاف صفائی دیکھتے ہیں۔ جب اللہ تمہارے دل کو پڑھ لیتے ہیں تو تعریف، لائکس اور دنیا داری پرشنسا کی کوئی ضرورت نہیں رہتی۔ تم وہاں تک پہنچو گے جہاں پہلے صرف اندھیرا تھا اور اپنی روشنی سے اسے بدل دو گے۔ یاد رکھو، زندگی کوئی ٹورسٹ گائیڈ نہیں، یہ ایک سفر ہے جہاں دو آوازیں تمہیں بار بار پکاریں گی۔ ایک کہے گی تھک گیا، اب آگے نہیں جا سکتا۔ دوسری آواز دھیرے سے فسفسائے گی، آگے بڑھو، اللہ دیکھ رہے ہیں۔ تمہارا کام ہمیشہ دوسری آواز کو سننا ہے۔ جب تھک جاؤ، سجدے میں گر جاؤ، کیونکہ جب دنیا تھکا دے تو صرف اللہ ہی تمہارا سکون ہے۔ اور یاد رکھو، توجہ کوئی ایپ یا تکنیک نہیں ہے، یہ ایک عبادت ہے۔ ایک طریقہ ہے اپنے ذہن کو قبلہ بنانے کا، لیکن اس کے لیے تمہیں اپنے دل کو صحیح ارادے کی طرف موڑنا ہوگا، اس ارادے کی اور جو صرف اللہ کے راستے میں ہو۔ اسی سے تمہارے بھیتر ایک شانتی جاگتی ہے، وچار ستھر ہوتے ہیں اور تمہارا مقصد تمہارے قریب آنے لگتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جب تم اپنا دل اور دماغ اللہ کے حوالے کر دیتے ہو تو باقی سب چیزیں اپنے آپ چھوٹ جاتی ہیں۔ ایک اندرونی طاقت جاگتی ہے جو تمہیں اصلی راستہ دکھانے لگتی ہے۔ اب دھیان سے سنو، تمہارا مقصد صرف ایک منزل نہیں ہے، یہ تو تمہاری روح کی دعوت ہے جو ہر دن تمہیں کہیں نہ کہیں کھینچتی رہتی ہے، کبھی بے چینی بن کر، کبھی آنسوؤں کے روپ میں، کبھی سوال بن کر، کبھی خاموش فریاد بن کر۔ یہی ہے وہ ادبھت دعوت جسے کئی لوگ نظر انداز کر بیٹھتے ہیں۔ وہ اس دنیا کے شور گلے میں اتنے کھو جاتے ہیں کہ اپنے بھیتر کی سچی آواز کو پہچان ہی نہیں پاتے۔ لیکن ایک بار جب آپ اس آواز کو سن لیتے ہیں تو آپ کا مقصد صرف ایک لکشیہ نہیں رہ جاتا، وہ آپ کی پریرنا، آپ کی عبادت اور آپ کی آتما کی طرف بن جاتا ہے۔ اللہ نے ہر روح کو ایک خاص مقصد سے بنایا ہے۔ کوئی آتا ہے تاکہ دکھی دلوں کو سکون دے سکے، کوئی آتا ہے تاکہ اندھیرے میں روشنی لا سکے، اور کوئی آتا ہے تاکہ ٹوٹے ہوئے دلوں میں امید ڈال سکے۔ جب آپ اپنا مقصد دوسروں کے لیے بھی جینا سیکھ لیتے ہیں تو آپ کے بھیتر ایک ایسی آواز اٹھتی ہے جو کہتی ہے، یہ میری راہ ہے، یہ میری عبادت ہے، یہ میری روحانیت ہے جو مجھے دنیا کی بھاگ دوڑ سے اوپر اٹھا کر اللہ کی اور لے جاتی ہے۔ روح کی آواز کبھی زور آزمائش سے نہیں بولتی، یہ دھیمی، سکون بھری ہوتی ہے، جیسے صبح کی نماز کی دعوت، جیسے ماں کی دعائیں اور اس کے آنسو، جیسے رات کی خاموشی میں چھپا اللہ کا راز۔ اس آواز کو سننے کے لیے آپ کو خاموش ہونا ہوگا، اپنے بھیتر جھانکنا ہوگا اور ان سوالوں کا سامنا کرنا ہوگا جن سے آپ بچتے آئے ہیں۔ اور جب آپ اپنی روح کی آواز کو سن لیں گے تو آپ کے قدم کبھی رکیں گے نہیں، چاہے دنیا کہے کہ آپ دھیمے ہیں، لیکن اللہ جانتا ہے آپ سیدھے اسی کی اور جا رہے ہیں۔ روح کی دعوت اور مقصد کی روحانیت ایک ایسی روشنی پیدا کرتی ہے جو آپ کے راستے کو روشن کرے، آپ کے وچاروں کو اللہ کی یاد سے جوڑے اور آپ کو اس منزل تک لے جائے جہاں آپ کا نام نہیں بلکہ آپ کا اثر چھوٹے۔ یاد رکھیے، آپ کے مقصد کا راستہ سیدھا نہیں ہوتا، وہ ٹوٹی سانسوں، تھکی امیدوں اور لگاتار آنے والی رکاوٹوں سے بھرا ہوتا ہے۔ لیکن جو لوگ صبر کے ساتھ چلتے ہیں وہی انت تک ٹک پاتے ہیں۔ روحانی صبر صرف انتظار نہیں ہے، یا آپ کے دل میں یہ وشواس ہے کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے اور آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ صبر سب سے بڑی دولت ہے جو تب بھی آپ کے پاس ہوتی ہے جب سب کچھ چھن جائے، اور پھر بھی آپ کہتے ہیں الحمدللہ، کیونکہ آپ جانتے ہیں جو کچھ اللہ نے لیا
वह आपकी ताकत से ज्यादा था, और जो वह देगा वह आपकी कल्पना से भी बढ़कर होगा। सब्र एक ऐसे दरख्त की तरह है जिसकी जड़ें इतनी गहरी होती है कि तूफान भी उसे नहीं उखाड़ सकता। लेकिन सब्र अकेला नहीं चलता, उसके साथ ईमान की जरूरत होती है। ईमान का मतलब है आपने अपनी पूरी कोशिश कर दी है और अब आप यह यकीन रखते हैं कि अल्लाह का फैसला आपके फैसले से बेहतर होगा। ईमान का मतलब यह नहीं कि आप बस बैठे रहें, बल्कि यह है कि आप जानते हैं जो कुछ भी हो रहा है वह अल्लाह की रहमत है और आपके भलाई के लिए है। ईमान वह रोशनी है जो आपको उस रास्ते पर ले जाए जहां रास्ता साफ ना हो, लेकिन आपका दिल कहता है आगे बढ़ो, अल्लाह आगे है। हाँ, आप थोड़ा देर से चल सकते हैं, रुकावटें आ सकती हैं, मुश्किलात आ सकती हैं, लेकिन जो इंसान सब्र और ईमान के साथ चलता है वह अंत में पाता है कि अल्लाह हर रहमत को अपने हाथ में लेता है। अल्लाह हर चीज का ख्याल रखता है और जब वह देता है तो वक्त या दुनिया की आवाजों की परवाह नहीं करता। वह आपके सफर के सब्र की कदर करता है और ऐसे तरीके से इनाम देता है जो आपके दिल को भर देता है। कभी ना भूलो, जब माँ बच्चे को गोद में उठाकर कहती है रो मत, मैं यहाँ हूँ, तो बच्चा हर दर्द भूल जाता है। तो सोचो, जब आपका रब कहता है डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूं, तो कौन सा दर्द आपको तोड़ सकता है। यही वह दिन होगा जब आपका सफर बदल जाएगा, क्योंकि रास्ता सब्र से खुलता है और मंजिल ईमान से मिलती है। चलिए उस मकाम पर पहुंचते हैं जहां शब्द खामोश हो जाते हैं और सिर्फ दुआ की आवाज बाकी रह जाती है। वह जगह जहां कोई भाषा नहीं, सिर्फ रूह की तड़प है। वहां लफ्जों की जरूरत नहीं, क्योंकि रूह की चीख ही अल्लाह की ओर ले जाने वाली सीढ़ी बन जाती है। दुआ एक ऐसा संबंध है जो कभी भी टूट नहीं सकता। चाहे आप थके हुए हों, तोड़े हुए हों या बिखरे हुए, अल्लाह का दर आपके लिए कभी बंद नहीं होता। जब दुनिया के सारे रास्ते आपको भ्रमित कर दें, तब बस एक सजदा कर दीजिए और दिल से कह दीजिए या अल्लाह, सिर्फ तू ही जानता है, सिर्फ तू ही सब कुछ सुलझा सकता है। और फिर देखिएगा, दुआ की कोई कीमत नहीं होती, ना तो इसके लिए कोई विशेष समय चाहिए, ना ही कोई खास शर्त। ये एक ऐसा रिश्ता है जहां आप अपनी ख्वाहिशें मांगते हैं तो आपको अल्लाह के करीब पाते हैं। वो आपको वह सब कुछ देते हैं जिसके बारे में आपने सोचा भी ना हो। क्या कभी सोचा है कि दुआ में कौन सी बात आपके आंसुओं को छलका देती है? क्या ये आपके भीतर की छिपी हुई बेचैनी है? क्या ये एक गहरी खामोशी है जो शब्दों से भी अधिक बोलती है? कभी कभी बिना कुछ कहे आपके आंसू सीधे अल्लाह के पास पहुंच जाते हैं, क्योंकि अल्लाह को आपके लफ्जों की जरूरत नहीं, वह तो आपके दिल की धड़कनों को समझते हैं। वह जानते हैं कि आपने टूट कर भी मुस्कुराने की कोशिश की, और जब आपके भीतर का खालीपन इतना भारी हुआ कि आपको खुद अपने आप में खोजने के लिए मजबूर कर दिया। दुआ की असली ताकत यह नहीं है कि वह सब कुछ तुरंत सुलझा दे, बल्कि यह है कि वह आपके दिल को मजबूत कर दे। ये वह ढाल है जो आपको आगे बढ़ने की हिम्मत देती है। यह एक ऐसा रिश्ता है जो आपके और आपके रब के बीच छिपा हुआ है, एक ऐसा नाता जो आपके दिल की हर धड़कन में मौजूद है। आप अंधेरे में रोते हैं, सजदा करते हैं, और फिर अचानक एक अनजानी जगह से रोशनी आपके पास लौट आती है। अल्लाह से आपका रिश्ता बहुत नाजुक है। न तो आपको इसे तेजी से तोड़ना चाहिए, न ही अपनी उम्मीदों को छोटा करना चाहिए। ठीक उसी तरह जैसे एक बच्चा अपनी माँ के पास बिना डरे जाता है, आपको भी अल्लाह के पास जाना चाहिए एक टूटे दिल के साथ। जितनी इज्जत और आस्था के साथ आप अल्लाह के पास जाएंगे, उतना ही वो आपकी बात सुनेंगे। क्या आपने कभी महसूस किया है कि आपने अपनी सारी बातें कह दी हैं, फिर भी कुछ अधूरा सा लगता है? वह अधूरापन एक सजदे में पूरा हो जाता है। दिल से दुआ करना कोई जल्दबाजी की बात नहीं है, ना ही कोई लिस्ट जिसे खत्म करना हो। यह ठीक उसी तरह है जैसे आप अपने सबसे करीबी और प्यारे से बात कर रहे हों। अल्लाह दूर नहीं है, वह तो आपकी पहली सांस से भी करीब है। वह तब भी आपके साथ थे जब आपने उन्हें याद किया था, और अब भी आपके साथ है। और याद रखिए, जब आप अल्लाह के सिवा किसी से कुछ भी नहीं मांगते, तो दुनिया की हर चीज़ आपके पास आकर गिर जाती है। तौबा सिर्फ गुनाहों की माफ़ी नहीं है, बल्कि यह रूह की एक दावत है,
ایک آواز جو کہہ رہی ہے میں اب بھٹکنا نہیں چاہتا، میں اس روشنی کی اور لوٹنا چاہتا ہوں جہاں سے میں ایک دن کھو گیا تھا۔ توبہ ایک روح کا اپنے خالق کی طرف پہلا قدم ہے، اور جب ایک روح سچی توبہ کے ساتھ اپنے رب کی طرف لوٹتی ہے تو اللہ ہر گراوٹ کو ایک نئی عبادت میں بدل دیتے ہیں۔ توبہ وہ جگہ ہے جہاں انسان سب سے زیادہ ٹوٹا ہوا محسوس کرتا ہے، لیکن یہیں پر اللہ اسے اٹھاتے ہیں۔ وہ صرف جسم کو نہیں اٹھاتے بلکہ ٹوٹی ہوئی روح کو اونچا کرتے ہیں۔ اگر ہم سمجھ پائیں کہ توبہ ہماری شرم کا معاملہ نہیں بلکہ اللہ کے قریب ہونے کا راستہ ہے، جب آپ اللہ کے سامنے روتے ہیں تو وہ آپ کو اپنے پاس کھینچ لیتے ہیں۔ آپ کبھی محسوس کرتے ہیں کہ آپ بہت دور چلے گئے ہیں، آپ نے اتنے گناہ کیے ہیں کہ لگتا ہے کہ اب اللہ کی رحمت کی امید بھی نہیں کی جا سکتی۔ لیکن یہ جان لیجئے کہ آپ کا رب بس اس لیے انتظار کر رہا ہے کہ آپ بس ایک بار کہہ دیں یا اللہ مجھے معاف کر دو، میں تھک گیا ہوں، میں ٹوٹا ہوا ہوں، مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ اس ایک پل میں اللہ آپ کے گناہوں کو اس طرح مٹا دیتے ہیں جیسے بھی کبھی ہوئے ہی نہیں۔ روح کا علاج کسی دوا میں نہیں ملتا، یہ صرف اس سجدے میں ملتا ہے جہاں آپ کے آنسو آپ کے چہرے پر گرتے ہیں اور آپ کا دل اپنی ساری بھاونائیں اللہ کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ کچھ لوگ اتنی آسانی سے کیوں مسکراتے ہیں بھلے ہی انہوں نے زندگی میں بہت کچھ کھو دیا ہو؟ اس کا جواب ہے وہ علاج پا چکے ہیں جو اللہ اپنے سب سے قریبی بندوں کو دیتے ہیں۔ وہ گھاو جو دنیا بھر سے بھی نہیں بھرا جا سکتا اللہ کی رحمت سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ روح کا علاج یہ نہیں ہے کہ درد ختم ہو جائے بلکہ یہ ہے کہ درد کے بیچ بھی سکون ملے، اور یہ سکون وہی ملتا ہے جہاں انسان اپنے گناہوں کو اپنے سجدے میں اللہ کے پاس رکھ دیتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میرے بندے، اگر تم زمین کے سارے پاپ لے کر آؤ اور توبہ کرتے ہوئے واپس لوٹو تو میں تمہیں اپنی رحمت سے معاف کر دوں گا۔ لیکن توبہ صرف ایک لفظ نہیں ہے، یہ ایک سفر ہے۔ ہر سانس کے ساتھ اپنے رب کو بلانے کا نام ہے، اپنے آپ کو توبہ میں خالی کرنے کا نام ہے۔ وہ ایک سفر ہے جب آپ کا دل اللہ کی طرف کیول ڈر سے نہیں، اپنے آپ کو توبہ میں اپنے رب کی طرف کیول ڈر سے نہیں، اپنے آپ کو توبہ میں خالی کرنے کا نام ہے۔ اپنے آپ کو توبہ میں اپنے رب کی طرف کیول ڈر سے نہیں بلکہ محبت سے مڑتا ہے۔ تب ہوتا ہے جب آپ بس چاہنے لگتے ہیں وہ صفائی جو آپ نے کبھی کھو دی تھی۔ توبہ آپ کو اس اندھیرے سے نکالتی ہے جو آپ کے گناہوں نے پیدا کیا تھا، اور روح کا علاج وہ روشنی ہے جو اللہ اسی اندھیرے میں بھیجتا ہے۔ جب انسان اپنے گناہوں کو قبول کر لیتا ہے تو اس کے کندھے سے بوجھ اتر جاتا ہے اور اس کے دل میں سکون اتر جاتا ہے۔ یہی ہے اصلی آزادی، گناہوں سے، نفرت سے، شیطان سے، اور اس بوجھ سے جو نظر نہیں آتا لیکن دل میں بھاری ہوتا ہے۔ روح کا علاج تب ہوتا ہے جب آپ خود کو معاف کرنا سیکھ جاتے ہیں، جب آپ سمجھ جاتے ہیں کہ اللہ نے آپ کو اپنی رحمت کے لیے چنا ہے۔ آپ کے گناہ اب جہنم کی آگ نہیں ہے بلکہ وہ توبہ کے آنسو بن جاتے ہیں۔ یہ علاج دنیا کی کسی دوا سے نہیں ملتا، یہ ایک روحانی روشنی ہے جو سجدہ کرتے وقت چمکتی ہے۔ توبہ کے بعد کا راستہ خوبصورت ہوتا ہے کیونکہ اب آپ گناہوں کے ذریعے نہیں بلکہ برکتوں کے ذریعے سیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کا دل جو پہلے بہت بھاری تھا اب نرم ہو جاتا ہے۔ اب آپ کا اللہ آپ سے دور نہیں ہوتا، وہ ہر سانس کے ساتھ آپ کے ساتھ آتا ہے۔ اور یہی وہ علاج ہے جس کی تلاش دنیا اپنی لاکھوں مسافریوں کے بعد کرتی ہے، جبکہ یہ بس ایک سجدہ کی دوری پر ہوتا ہے۔